बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में मैं आपके साथ कुरान पाक की एक ऐसी सूरा के बारे में बात करूंगी जिसे कुरान का दिल कहा गया है। ये इतनी पावरफुल सूरा है जिसे दिलों का सुकून, मुश्किलात का हल और जिंदगी के हर दुख दर्द का इलाज कहा जाता है, और वो पावरफुल सूरा यासीन है। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ सूरा यासीन की कुछ ऐसी फजीलतों के बारे में बात करूंगी, इसके बेनिफिट्स के बारे में बात करूंगी, और फिर मैं आपको इसका तरीका बताऊंगी कि आपने सूरा यासीन की मन्नत किस तरह माननी है। सूरा यासीन के जरिए अल्लाह ताला से अपनी मुश्किलात के हल कैसे मांगना है। चाहे आपकी मुश्किलात रिस्क के हवाले से हों, कर्जे के हवाले से हों, रिश्तों के हवाले से हों, या आप अपने घर में सुकून चाहते हों, अपने दिलों की बेचैनी को दूर करना चाहते हों, तो आपने इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखना है। ये सूरा इतनी पावरफुल सूरा है कि इस सूरा के जरिए जब भी मैंने अल्लाह ताला से मांगा है, अल्लाह ताला ने मेरी हाजात फौरन कबूल की हैं। मैंने इस सूरा के रिलेटेड 7 मुबीन वाले वजीफे को भी शेयर किया था। वो वजीफा भी बहुत ही पावरफुल है, और उस वजीफे से भी आपकी 7 दिन के अंदर अंदर हाजत पूरी हो जाती है। अल्लाह की आपके ऊपर खास रहमत होती है। और इस सूरा की सबसे बड़ी फजीलत ये है कि अगर कोई शख्स इसको सुबह में पढ़ता है तो अल्लाह ताला इसकी सारे दिन की सुबह से शाम तक जो भी हाजतें होंगी उन्हें बिन मांगे अता कर देगा। तो सोचिए जरा, जब आप इस सूरा के जरिए खुद अल्लाह ताला से अपनी हाजात के लिए दुआ करेंगे, अपनी मुश्किलात के हल के लिए दुआ करेंगे, तो फिर कैसे मुमकिन है कि अल्लाह की ज़ात आपकी उन दुआओं को कबूल ना करें। और जो इसे रात में पढ़ते हैं, अल्लाह ताला रात से सुबह के दरमियान उसको अता करना शुरू कर देते हैं। और हदीस में आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने ज़मीन और आसमान को पैदा करने से 1000 साल पहले सूरा यासीन को पढ़ा। तो जब फरिश्तों ने इसकी तलावत को सुना तो उन्होंने कहा, उस उम्मत को मुबारक हो जिस पर ये उतरेगी, और उन दिलों को बिशारत हो जो इसको उठाएंगे, और उनकी जुबानों को मुबारक हो जो इसकी तलावत करेंगे। सुभान अल्लाह। और जरा नोट करें कि सिर्फ इसकी तलावत करने वालों को फरिश्तों ने उनकी जुबान को मुबारक कहा है, और जो शख्स इसको याद कर लेता है उनके दिलों को बशारत दी गई है। इस सूरा की इस कदर फजीलत, इस कदर अहमियत है कि हम अल्लाह ताला से इस सूरा के जरिए जब भी कुछ मांगेंगे, अल्लाह की ज़ात हमें कभी मायूस नहीं करेंगी, अल्लाह की ज़ात हमें कभी खाली हाथ नहीं लौटाएंगी। मैंने जब भी इस सूरा के जरिए अल्लाह ताला से मांगा है, अल्लाह की ज़ात ने मुझे बेहतरीन से नवाजा है, और ऐसा नवाजा है कि मुझे खुश कर दिया है। और इसी सूरा के रिलेटेड एक और हदीस आती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सूरा यासीन को दिन के शुरू में पढ़ेगा तो अल्लाह उसकी हाजात को पूरा कर देंगे। तो ये हमारे लिए गारंटी है कि इस सूरा को पढ़ने से और दिन के शुरू में पढ़ने से हमारी हाजात पूरी हो जाएंगी। क्या हम सब के लिए इससे बड़ी गारंटी कोई हो सकती है। और हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर चीज का एक दिल होता है और कुरान का दिल सूरा यासीन है, और जो कोई उसे एक बार पढ़ेगा इसको 10 कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलेगा। इस सूरा से न सिर्फ हमें दुनिया में कामयाबी मिलेगी, हमारी दुनिया की मुश्किलात हल हो जाएंगी, हमारी मुश्किलात में आसानियाँ पैदा हो जाएंगी, बल्कि ये सूरा हमारी आखिरत को भी संवार देगी। सोचिए जरा, सिर्फ एक बार पढ़ने से हमें 10 कुरान पाक का सवाब मिलेगा, तो फिर जब हम इसको मन्नत मान के पढ़ेंगे तो हमें कितने कुरान पाक का सवाब मिलेगा। अगर हम मन्नत मानते हैं कि हम डेली 11 बार सूरा यासीन की तिलावत करेंगे 21 दिन के लिए, या फिर 41 दिन के लिए, या फिर 11 दिन के लिए, तो आप इसको मल्टीपल करके देखें कि आपको कितने कुरान पाक पढ़ने का सवाब मिलेगा। क्या हम वैसे इतने दिनों में इतने कुरान पाक पढ़ सकते हैं? 11 बार सूरा यासीन पढ़ना कोई इतना मुश्किल काम नहीं है। हम 10 मिनट में सूरा यासीन की तिलावत कर लेते हैं, तो 11 बार पढ़ेंगे तो मैक्सिमम हमें कितना टाइम लग सकता है? हमें 2.5 घंटे लग जाएंगे, इससे ज्यादा टाइम तो नहीं लगेगा। तो क्या आप 2.5 घंटों में 110 कुरान पाक पढ़ सकते हैं? तो ऐसा तो मुमकिन ही नहीं है ना। तो अल्लाह की ज़ात ने हमें हमारी मुश्किलात से निकलने के लिए, हमारी परेशानियों को दूर करने के लिए कुरान पाक में और हदीस में हमें हर चीज़ का हल बताया है। ये हम इंसान हैं जो गौर फिक्र नहीं करते, समझते नहीं हैं और पढ़ते नहीं हैं। अगर हम इन सुन्नतों को ही अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें तो हमारी ज़िंदगी संवर जाएगी। हमारी ज़िंदगी में जो मुश्किलात, परेशानियां हैं, वो हमें इतना डिप्रेस नहीं करेंगी जितना हम अब परेशान हैं, क्योंकि हम कुरान से दूर हैं, हम सुन्नतों से दूर हैं, जिसकी वजह से हम अपने मामलात में फंसते चले जाते हैं, हम अपने मामलात को हल ही नहीं कर पाते। फिर जब हम दीन
دین کی طرف آتے ہیں، اللہ سے مدد طلب کرتے ہیں تو اللہ کی ذات ہمارے کاموں کو آسان کر دیتی ہے۔ لیکن پھر جب ہماری مشکلات ختم ہو جاتی ہیں، ہماری پریشانیاں حل ہو جاتی ہیں، تو ہم پھر ان اذکار کو، ان اعمال کو کرنا چھوڑ دیتے ہیں، اللہ کو اس طرف کے ساتھ پکارنا چھوڑ دیتے ہیں جس طرف کے ساتھ ہم اللہ تعالیٰ کو مشکلات میں پکار رہے ہوتے ہیں۔ تو آج کے بعد ہم نے کوشش کرنی کہ ہم نے ایسا نہیں کرنا کہ جب ہماری مشکلات حل ہو جائیں، ہماری پریشانیاں حل ہو جائیں، ہماری حاجات پوری ہو جائیں، تو ہم ان اذکار کو، ان اعمال کو کرنا چھوڑ دیں جن اعمال کے ذریعے، جن اذکار کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہماری حاجات کو پورا کیا ہے۔ تو آپ نے سورہ یاسین کو صرف ایک وظیفے کے طور پہ نہیں پڑھنا، آپ نے یہ سوچ کے پڑھنا ہے کہ یہ میرے نبی کی سنت ہے، اور آپ نے پھر اس کے ساتھ کنسسٹنٹ ہو جانا ہے۔ آپ کی مشکلات حل ہو گئی ہیں، آپ کی حاجات پوری ہو گئی ہیں، پھر بھی آپ نے سورہ یاسین کو پڑھنا نہیں چھوڑنا، آپ نے دن میں ایک بار اس کی تلاوت ضرور کرنی ہے، اور بہترین ہے کہ آپ اس کی تلاوت دن کے آغاز میں کریں یا پھر رات کو عشاء کے بعد کریں۔ اب میں آپ کو اس کا طریقہ بتاتی ہوں کہ آپ نے سورہ یاسین کی منت کس طرح ماننی ہے، اور مجھے یقین ہے کہ جو میرے بہن بھائی اس منت کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے، اللہ تعالیٰ کی ذات ان کی حاجات کو پورا کر دیں گی، ان کے رزق میں برکت ڈال دیں گی۔ اگر وہ قرضوں کے لیے پریشان ہے تو اللہ پاک ان کے لیے ایسے اسباب پیدا کر دیں گے، وہ خود حیران رہ جائیں گے، اور اللہ کی ذات ایسی ایسی جگہوں سے نوازنا شروع کر دیتی ہیں کہ ہم گمان نہیں کر سکتے۔ اور جو میری بہنیں اپنے رشتوں کی رکاوٹوں کی وجہ سے پریشان ہیں، اللہ پاک اس سورہ کی برکت سے ان کے رشتوں کی رکاوٹوں کو بھی دور کر دیں گے۔ تو آپ نے اس سورہ کی منت مان لینی ہے کہ آپ 21 دن کے لیے یا پھر 11 دن کے لیے سورہ یاسین کی تلاوت کریں گے، اور ڈیلی اس کو 11 بار پڑھیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 313 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور 1200 بار استغفار پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے سے آپ کی دعاؤں میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعائیں بھی ایڈ ہو جاتی ہیں۔ تو سوچیں آپ کی دعا کتنی طاقتور ہو جائے گی جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی آپ کے حق میں دعا کر رہے ہوں گے، اور آپ خود بھی اپنے حق میں دعا کر رہے ہوں گے، اور استغفار کے ذریعے آپ کی دعاؤں کی قبولیت میں جو رکاوٹیں ہوتی ہیں وہ دور ہو جاتی ہیں، آپ کے گناہ معاف ہوتے ہیں، اور آپ استغفار کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے اللہ کی رحمت کا سوال کرتے ہیں۔ تو آپ نے اس کو اس طرح نیت کر کے پڑھنا سٹارٹ کر دینا ہے، اور جب بھی آپ نے سورہ یاسین کی تلاوت سٹارٹ کرنی ہے تو آپ نے اول اور آخر میں تاک اعداد میں درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اب آپ اس میں 7 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ اس میں 11 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ اس میں 3 بار بھی پڑھ سکتے ہیں۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے اور پھر سورہ یاسین کو پڑھنا سٹارٹ کرنا ہے۔ اب اگر آپ ایک ہی سٹنگ میں 11 بار نہیں پڑھ سکتے تو میں آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گی کہ آپ اس کا کچھ فگر صبح فجر کی نماز کے بعد پڑھیں، اور باقی جو فگر آپ کا رہ جائے گا وہ آپ نے عشاء کے بعد پڑھنا ہے، اور عشاء کے بعد بھی آپ نے اسی طریقے سے پڑھنا ہے کہ پہلے آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے، اور پھر آپ نے سورہ یاسین کی تلاوت کرنی ہے، اور پھر دعا کرنی ہے۔ اور اس عمل کو کرتے ہوئے ہمارے دلوں میں یہ نہیں آنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ میری دعاؤں کو قبول نہیں کریں گے، میری حاجات کو پورا نہیں کریں گے، میں تو اتنے لمبے عرصے سے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کر رہی ہوں لیکن میری دعائیں قبول نہیں ہو رہی۔ تو آپ اس طرح سوچا کریں کہ شاید جو ہم مانگ رہے ہیں وہ ابھی ہمارے حق میں بہتر نہیں ہے، ابھی اس کا بہترین ٹائم نہیں ہے، اس لیے اللہ کی ذات ہمیں نہیں نواز رہی۔ اللہ کی ذات تو اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتی ہیں۔ تو آپ جب اپنی مدر سے کچھ مانگتے ہیں تو آپ اپنی مدر سے 3-4 بار کوئی چیز مانگ لیں تو کیا آپ کی والدہ جو ہے آپ کو وہ چیز نہیں دلا دیتی ہے نا؟ تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ جب اللہ کی ذات کو آپ کنسسٹنٹلی پکار رہے ہیں تو اللہ کی ذات آپ کو ان چیزوں سے نہ نوازے، آپ کے حاجات کو پورا نہ کریں؟ اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے، بس ہم نے صبر کے ساتھ، یقین کے ساتھ، توکل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہنا ہے، اور اللہ کی ذات سے مایوس نہیں ہونا۔ یہ شیطان ہے جو ہمارے دل میں مایوسی کی باتیں ڈالتا ہے، ہمیں اللہ کی ذات کی رحمت سے مایوس کرتا ہے تاکہ ہم اس کے ساتھی بن جائیں۔ تو کیا آپ شیطان کے ساتھی بننا چاہتے ہیں؟ تو آج کے بعد جب بھی آپ مایوس ہونے لگے، آپ کو ایسا محسوس ہونے لگے کہ میری تو دعائیں قبول نہیں ہو رہی، میری تو حاجات پوری نہیں ہو رہی، اللہ تعالیٰ میری مشکلات کو دور نہیں کرے، تو آپ نے اس چیز کو یاد کرنا ہے کہ یہ شیطان ہے جو میرے دل میں ڈال رہا ہے، مجھے اللہ کی رحمت سے مایوس کر رہا ہے۔ وہ ذات جو دوسروں کو عطا کر رہی ہے، کیا وہ ذات مجھے نہیں عطا کر سکتی؟ تو آپ نے اس چیز سے اپنے آپ کو موٹیویٹ رکھنا ہے اور اللہ سے یقین اور توکل کے ساتھ مانگنا ہے۔ تو جب آپ اللہ تعالیٰ سے یقین کے ساتھ، توکل کے ساتھ اور صبر کے ساتھ مانگتے رہتے ہیں تو ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ اللہ کی ذات آپ کو نہ نوازے۔ میں نے اپنی زندگی میں بے شمار معجزات دیکھے ہیں، اور آپ کی زندگی میں بھی معجزات
साथ हुए होंगे, लेकिन आपने गौर नहीं किया कि अल्लाह की ज़ात ने किस तरह आपको नेमतों से नवाजा है, किस तरह आपके लिए आसानियाँ पैदा की हैं। बस हमने गौर व फिक्र करना है। अल्लाह की ज़ात हमारी किसी भी दुआ को ज़ाया नहीं करती। तो हम जो भी अल्लाह ताला से मांग रहे होते हैं, अल्लाह की ज़ात उसके बदले में हमें कुछ ना कुछ ज़रूर अता करती हैं। कभी तो अल्लाह की ज़ात हमें एग्जैक्ट वही चीज़ अता कर देती हैं जो हम अल्लाह ताला से मांग रहे होते हैं, और कभी तो अल्लाह की ज़ात उस दुआ के बदले में हमारे ऊपर से कोई मुसीबत टाल देती है, हमारे ऊपर से आफत टाल देती हैं, और कभी वो दुआ हमारी आखिरत के लिए महफूज हो जाती है। तो आज के बाद आपने दुआएं मांगते हुए कंजूसी नहीं करनी, अल्लाह ताला से अल्लाह की शान के मुताबिक दुआएं मांगनी है। आज में हम अपने व्यूवर्स के लिए दुआ कर देते हैं। हाशिर अली, जरी फातिमा, हिना फूड क्रिएशन, हफ्सा खान, अस्मा खटक खातून, वहीदा, फरीदा खातून, शेख अशरफ, अबू बकर रहमान, मारिया, समरीन, मोहम्मद नसीब, मिस शिजरा, मोहम्मद दाऊदवान, माइला, मुनीबा हारून, फातिमा, ताहिरा खोकर, फरहीन, सैफ कलीम, अहमद, उज़मा, हुमा फातिमा, गुलाम रसूल, कयूम, इकरा खान, नवीद हुसैन, जुनेद खान, नूर मलिक, पकीज़ा व्लॉग, हाफिज मंसूर, अब्दुल करीम, मिशा शफीक, मिसबा इमरान, राशिद अली, फरहान खान, नूर जहां, अस्मा कलीम, मारिया आबिद, हमना अहमद, फातिमा किड्स कलेक्शन, हाशिम हैदर, सोनू आलम, मुर्तज़ा जुंजुआ, शमशाद अली, रबिया, ज़ैनब मलिक, अस्मा शफीक, अजान अली, मलिक वसीम, मुजल्फा, कामरान अली। अल्लाह पाक मेरे इन तमाम बहन और भाइयों की जो मुश्किलात है वो सब दूर हो जाए। जो रिस्क के लिए परेशान है, अल्लाह पाक उनके लिए हलाल तैयब कुशादा रिस्क का इंतजाम फरमा दीजिए। जो मेरी बहनें औलाद के लिए परेशान है, अल्लाह पाक उन्हें नेक और सालिया औलाद से नवाजे। और जो मेरी बहनें अपने रिश्तों के लिए परेशान है, अल्लाह पाक उनके लिए नेक असबाब पैदा फरमा दीजिए। अल्लाह पाक जो मेरी बहनें अपने शोहरों के रवैयों की वजह से परेशान है, अल्लाह पाक उनके शोहरों के दिलों में उनके लिए मोहब्बत डाल दीजिए। अल्लाह पाक हम सब के वालिदैन को सेहत तंदुरुस्त वाली ज़िंदगी अता फरमाइए। आमीन सुम्मा आमीन। नेक्स्ट वीडियो तक स्टे ट्यून, स्टे ब्लेस। अल्लाह हाफिज़।